अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम मोहम्मद फिरोज और आप देख रहे हैं यस 7 न्यूज़। आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं मुफ्ती मोहम्मद अलकमा साहब और उनसे हम बात करेंगे कि आज जो चांद पाली में दस्तारबंदी बहुत हो बहुत रही है। शुक्रिया। आप जैसे कि मुफ्ती हैं और आज जो यहाँ दस्तारबंदी हो रही है चांद पाली गांव में, इस पे आप क्या कहें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला का बेपनाह शुक्र व एहसान है कि परवरदिगार आलम ने हमें और आपको एक अजीमुशान कॉन्फ्रेंस में शिरकत की सआदत हासिल की। ये चांद पाली में मदरसा इस्लामिया गौसिया जो बड़ा पुराना इदारा है, यहाँ बैरूनी बच्चे तालीम हासिल करते हैं, जिनके रहने सहने खाने पीने का सारा बंदोबस्त अहले मोहल्ला और बिलखुसूस यहाँ के मोहतरम हज़रत मौलाना डॉक्टर सरफराज वारिस साहब और सदर मुदर्रिस हज़रत अल्लामा मौलाना शादाब रज़ा साहब बड़ी मेहनत से इस मदरसे को यहाँ तक लेकर के आए हैं कि आज उन होनहार तालिब इल्मों में 5 बच्चे जिनके सरों पे दस्तारे हिफ्ज़ रखी जाएगी, जिन्होंने मुकम्मल 30 पारे कुरान शरीफ को अपने सीने में महफूज किया है, ये उन्हीं को हौसला अफजाई के लिए और हमारी कौम में इस चीज़ का मैसेज देने के लिए कि इज़्ज़त और ताज उसी को मिलता है जो अल्लाह का कलाम कुरान शरीफ को अपने सीने में सजाता है। इसके लिए एक जलसा मुनक्किद किया गया है जिसमें दूर दराज से उलमा, खुतबा, शोरा और बिलखुसूस पीर तरीक़त हज़रत सैयद नाहिद नबीली साहब क़िबला तशरीफ़ लाए हैं। मुफ्ती सुल्तान रज़ा साहब सीवानी, उनका बड़ा शानदार खिताब होता है। वहीं शोरा इस्लाम में हज़रत इंजीनियर अरशद इकबाल साहब अशरफ़ी और बड़े ही मशहूर व मारूफ हज़रत मौलाना नौशाद अहमद छपरवी, ये सब तशरीफ़ लाए हैं और फ़कीर भी इसी गरज से आया है। इसमें एक और ख़ुशी की बात है कि फ़कीर इस्लाम हज़रत अल्लामा मौलाना वसीम अकरम साहब, वही हज़रत मौलाना हबीबुर रहमान रज़वी साहब और भी दीगर बहुत सारे उलमा किराम तशरीफ़ लाए हैं। आवाम का भी एक जम्मे गफ़ीर है, आप देखेंगे। दुआ फरमाए कि अल्लाह तबारक व तआला कौम मुस्लिम को इल्म दीन सीखने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आपसे एक बात पूछना था कि जो ये बच्चे जिन लोगों की दस्तारबंदी हो रही है वो कहाँ कहाँ से? ये जैसा कि बताया गया है कि बिहार ही से हैं, मुख्तलिफ अज़ला से, दूसरे ज़िलों से आकर के रह रहे हैं और यहाँ के भी बच्चे मकामी तौर पे आते हैं जो तालीम हासिल करके अपने घरों को चले जाते हैं। चूँकि उनका घर करीब है तो उनके जाने की सहूलत है और ये बच्चे जिनके सरों पे बिलखुसूस आज दस्तारबंदी और दस्तार हिफ्ज़ रखी जाएगी, ये दूसरे अज़ला से, मतलब कि बिहार के मुख्तलिफ ज़िलों से यहाँ रहते हैं सहते हैं, ये उन्हीं की दस्तारबंदी होने वाली है। हजरत जिस तरह से दुनियावी में ज़्यादातर मुसलमान के जो बच्चे हैं ढलते जा रहे हैं और दिन से हटते जा रहे हैं, तो इस पे जो हमारे कौम के जो बच्चे हैं उनके लिए क्या मैसेज दीजिए? देखिए, ये बहुत बड़ा अलमिया है कि हमने तालीम को भी बांट दिया है। सच्ची बात यह है कि कोई भी दुनियावी तालीम और दीनी तालीम अलग अलग नहीं है, बस ये है कि हम उसको इस्तेमाल किस तरीके से कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान शरीफ में दुनिया का सारा इल्म मौजूद है। आप माशियात उसमें देख सकते हैं, समाजियात देख सकते हैं, आप उसमें सियासत देख सकते हैं, आप उसमें ज़िंदगी गुजारने का, कमाने का, समाज में रहने का, सोसाइटी को संभालने का सारा तरीका बताया गया है। तो ऐसा नहीं है कि दुनिया का इल्म अलग है और दीन का इल्म अलग है। ये सारा इल्म पैदा किया हुआ अल्लाह तबारक व तआला का है। हम कहीं से भी हिदायत हासिल करें, दुनिया ही का इल्म, असली तालीम जिसे कहते हैं आमतौर पे हिंदी और अंग्रेज़ी, अगर उसको पढ़ के इंसान न बना तो बेकार है। उसी तरीके से है कि मदरसे की तालीम हासिल करके भी अगर इंसान न बना तो बेकार है। तो असल चीज़ है तालीम के साथ तरबियत, और अल्हम्दुलिल्लाह मदरसों में तालीम के साथ साथ तरबियत भी दी जाती है। मतलब कुछ लोग का ये दिमाग में आता है कि अगर मदरसा में जाएगा तो केवल वो दीनी इस्लाम पढ़ेगा, दुनियावी से दूर हो जाएगा, तो उनके लिए क्या कहेंगे? देखिए, असल इस बात पे क्या कहा जा सकता है, ये रोना है आज के दौर का कि तालीम को रोज़गार से जोड़ के देखा जा रहा है। हालांकि तालीम रोज़गार की चीज़ नहीं है, तालीम इंसान की कामयाबी के लिए ज़रूरी है। तालीम चाहे जैसी भी हो, वो एक नूर है, रोशनी है। हाँ, जो रोज़गार के लिए हमें दूसरे ज़राए इस्तेमाल करने चाहिए,
ایسا نہیں ہے کہ ہم نے حفظ قرآن کر لیا اور بس اپنی تعلیم کو یہیں روک دیں. بہت سارے فیلڈ ہیں, یہ بچے آگے بھی جا کر کے الحمدللہ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہندوستان میں بہت سارے حفاظ ہیں, علماء ہیں, جنہوں نے BPSC نکالا ہے, UPSC نکالا ہے, کالجوں میں جا کے پروفیسر بنے ہیں. تو اگر انسان طے کر لے کہ ہمیں ہر فیلڈ میں کامیاب ہونا ہے تو پھر دنیا کی کوئی طاقت اسے نہیں روک سکتی. صدر المدرسین کے پد پہ ہوں, یعنی پرنسپل کے پد پر ہوں. جی جی. تو ہم یہ پوچھیں گے کہ جو یہاں دستار بندی ہو رہی ہے وہ کہاں کے بچے ہیں, یہیں کے ہیں یا اور کہیں؟ جس میں تو تمام بچے الگ الگ ضلعوں کے ہیں. کچھ بچے مظفر پور کے ہیں, کچھ کٹیہار کے ہیں, کچھ سیتامڑھی کے ہیں, اور ایک بچہ نیپال کا بھی ہے الحمدللہ. ہاں, مطلب انڈیا سے باہر کے بچے ہمارے یہاں پڑھتے ہیں. ہاں, یہ تمام 5 حافظ قرآن ہیں, اور الحمدللہ یہ تمام سارے بچے ہمارے پاس حافظ قرآن بنے ہیں. اور انشاءاللہ آئندہ قاری کی دستار بندی بھی ہوگی, اور اللہ نے چاہا تو عالم اور فضیلت, اور اللہ نے چاہا تو پھر انشاءاللہ افتاء اور مفتی بھی یہاں سے بن کے جائیں گے بچے ہمارے. خصوصی خطاب جن کی ہونی ہے مفتی سلطان صاحب ہے, اور مفتی علقمہ صاحب ہے, اور جن کی سرپرستی میں یہ ہو رہا ہے یہ پروگرام, وہ سید ڈاکٹر ناہید صاحب حسن پورہ کے رہنے والے, ان کی سرپرستی میں اور باقی تمام لوگ کی موجودگی میں یہ پروگرام ہو رہا ہے. ایک بات اور جاننا چاہیں گے آپ سے, یہاں پر پڑھائی کس طرح سے, جو تعلیم یہاں دی جاتی ہے کس طرح سے دی جاتی ہے؟ دیکھیے, تعلیم کا تو اصل یہاں پر 60 اور 70% دینی تعلیم ہے, یعنی قرآن, حدیث اور ادب اور تربیت وغیرہ پر فوکس ہوتا ہے, اور 30 سے 40% دنیاوی تعلیم, یعنی انگلش, میتھ اور ہندی وغیرہ بھی بچے لوگ کو پڑھایا جاتا ہے. محنت کی ہے. اور ہمارے توقیر بھیا ہیں, بھائی ہیں ہمارے, اور بھی بھائی ہیں لوگ, مولانا سرفراز ہے, حفیظ شاہ نماز ہیں, یعنی کہ یہ لوگوں نے بہت اچھا ساتھ دیا. اور ماشاءاللہ 3 سال میں بہت ہی اچھا رزلٹ ملا, اور 5 حافظ قرآن ہو رہے ہیں. انشاءاللہ ہر سال ہم لوگ کوشش کریں گے کہ بہتر سے بہتر ہم لوگ رزلٹ لائیں. اور جو ہمارے مولانا صاحب ہیں بہت ہی محنت کر رہے ہیں, حافظ صاحب ہیں, یعنی جو لوگ بھی یہاں پر ہیں, جو بھی لوگ بھی جڑے ہوئے ہیں, بہت ہی اچھا کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ. آپ کے گاؤں میں دستار بندی ہو رہی ہے, یہ پہلی بار ہو رہی ہے یا اس سے پہلے ہوئی؟ نہیں, یہ پہلی بار ہو رہی ہے. چونکہ یہ پہلی بار, پہلے نہیں ہوا تھا, چونکہ مدرسہ تو لگ بھگ 30 سال سے ہے, لیکن دستار بندی پہلے نہیں ہوا تھا, چونکہ مینجمنٹ کو لے کر کچھ پرابلم تھا. ابھی ماشاءاللہ پورا گاؤں والوں کا سہیوگ ہے, اور پورا لوگ چڑھ بڑھ کر حصہ لے رہے ہیں اور سب کر رہے ہیں, بہت خوشی کی بات ہے. یہاں پر جس طرح سے ہمارے علماء بتائیں کہ دینی بھی پڑھائی ہوتی ہے اور دنیاوی بھی پڑھائی ہوتی ہے, تو اس پہ آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیے, سلیبس بہت ہی اچھا ہے. دیکھیے, چونکہ وسطانیہ, فوقانیہ, عالمیت کا یہاں سے ایگزام دلایا جا رہا ہے. یہ نہیں کہ صرف حافظ کا ہی ہے, یہاں پہ دینی دنیاوی یعنی کہ انگلش, ہندی, عربک, یعنی کہ ساری چیزیں پڑھائی ہو رہی ہے یہاں پہ. تو یہ ایک اچھی شروعات ہے اس گاؤں کے لیے. اور جو بتا رہے ہیں کہ پہلی بار ہو رہی ہے یہاں پہ دستار بندی, اور یہ یہاں سے ہی اپنے مطلب بہار سے نہیں, بہار سے باہر کے اور ہندوستان سے بھی باہر کے کچھ لوگ آئے ہوئے ہیں. تو جو یہاں پر چاند پالی میں شروعات ہوئی ہے, یہ کہیں گے کہ ایک اچھا پہل, ایک اچھی شروعات ہے. اور ایسے حقیقت اور ایسے سچائی ہم آپ کو دکھاتے رہیں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت, بنے رہے ہمارے ساتھ YS7 نیوز کے ساتھ. دھنیہ واد. اصلاح معاشرہ کانفرنس, جشن دستار بندی, حفاظ کرام, فیضان عظمت قرآن, سبحان اللہ. حافظ محمد عرش رضا ابن محمد ولی الرحمان سیتامڑھی, پھر حافظ محمد جعفر ابن محمد زبیر نیپال. بتائیے, پڑوسی ملک کے طالب علم آپ کے یہاں علم حاصل کر رہے ہیں. سبحان اللہ. آپ کی خوش بختی, خوش نصیبی, اللہ تعالیٰ آپ کو خوب خوب جزا بخشے. حافظ محمد جعفر ابن محمد زبیر نیپال, پھر حافظ محمد شباب حیدر ابن ظفیر انصاری مظفر پور. سبحان اللہ. حافظ محمد شباب حیدر ابن ظفیر انصاری مظفر پور. پھر
हाफिज मोहम्मद इमरान शेख इब्ने हसीबुर रहमान किशनगंज, सुभान अल्लाह। हाफिज मोहम्मद इमरान शेख इब्ने हसीबुर रहमान किशनगंज। फिर हाफिज मोहम्मद मुकर्रम रजा इब्ने मोहम्मद अब्दुल रऊफ कटियार। ये 5 हफाज़े किराम, सुभान अल्लाह, जिनके सरों पर हमारे मशाइख खुसूसियत के साथ यादगार असलाफ औलादे गौसे आजम जिगर गोशे मौलाई कायनात हुजूर अल्लामा अलहाज अशाह डॉक्टर सैयद नाहिद अहमद हैदर कादरी साहिब सज्जादा खानकाह आलिया हैदरिया हसनपुरा शरीफ के दस्ते अक़दस से फिर अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद सुल्तान रजा साहिब क़िबला, हजरत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद अलकमा कादरी साहिब क़िबला, हजरत अल्लामा नौशाद मिसबाही, इंजीनियर अरशद इकबाल लशफी, तमाम उलमा, हजरत अल्लामा गुलाम नूरुद्दीन साहिब क़िबला, नाज़िम आला जामिअतुज़ ज़हरा भरपूर और दिगर उलमा मौजूद आई गए। मोहब्बतों से ज़रा ताली बजा दीजिए। नारे तकबीर। आवाज हाथ की बुलंद होनी चाहिए, बच्चों के हाथ उठना चाहिए, बच्चों का नारे रिसालत। माशाअल्लाह। जामिया इस्लामिया गौसिया चांदखाली, बोले जिंदाबाद जोर से। जामिया इस्लामिया गौसिया चांदखाली, मुसलमानाने अहले सुन्नत, मुसलमानाने चांदखाली, मुसलमानाने चांदखाली, मुसलमानाने सीवान, मुसलमानाने हिंदुस्तान। ये अजीम खूबसूरत मंजर हमारी निगाहों के सामने है, ये न भूलने वाला है। आप खुद महसूस करेंगे, आप जब अपने बेटे के सर पर वो शादी और ब्याह निकाह के मौके से इंतजार मानी जाती है, वो मंजर, वो एहसास, और ये जो एहसास है हिफ्ज़ कुरान का ताज इन बच्चों के सरों पर है, आपको ईमानी आपका जो एहसास है वो तक़वियत हासिल करेगा, आपको तो शाबानी हासिल होगी। अल्लाह ताला ने हमें ये दिन दिखाए, हमारे इदारे से 5 बच्चे फारिग हुए, सुभान अल्लाह। शायद कहता है उलमा की मौजूदगी है कि बख्शिश की राह मोमिनो आसान बना लो। मैं कह दे सुभान अल्लाह। अरे मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। बख्शिश की राह मोमिनो आसान बना लो, अपने लिए निजात का सामान बना लो, और दुनिया की किताबों पे कसर दाग में रखना, बच्चों को पहले हाफिज़े कुरान बना लो। दुनिया की किताबों पे नजर दाग में रखना, बच्चों को पहले हाफिज़े कुरान बना लो। ये मंजर आपने मुलाहिजा किया, आपकी ये बेकोशी और ये बच्चों की जो नजर है, ये आप गुलदस्ते कुछ फरमाने, ये माला और हार की शक्ल में, सुभान अल्लाह, ये काबिल दिल और काबिल सफाई है। अब हमारे असातिज़ा ने, हमारे अरकान ने, मुंतज़मीन ने, मुसलमानों ने, चांदखाली के मुसलमानों ने अपने उलमा की ज़ियाफ़त का और इनकी बारगाह में अपनी मोहब्बतों को नज़र करने का एक खूबसूरत नज़्म किया है, इंतजाम किया है। आपके तमाम इंतजाम का जवाब नहीं, शानदार आपने टेंट लगाया, इनारे को सजाया है, खाने पीने का इंतजाम आपने किया है, लाइट टेंट स्टेज, सुभान अल्लाह, कहीं से किसी चीज की कोई कमी नहीं, अल्लाह आपको इसकी जज़ा अता फरमाए। ये हमारे उलमा की ये तोहफे हैं जो इन बच्चों के की नजर हो रहे हैं। अब कुछ हम अपने उलमा अहले सुन्नत की खिदमत में नजर करेंगे, जो हमारी कमेटी ने शॉल शक्ल में पेश करने का इरादा किया है। हुजूर पीर तरीक़त हज़रत अल्लामा शाम सैयद नाहिद अहमद हैदर कादरी साहब की बारगाह में शॉल पेश करेंगे। जनाब हाजी वारिस साहब से हम अपील करेंगे, हाजी वारिस साहब तशरीफ लाएं और हुजूर पीर साहब की बारगाह में ये शाल और गुलदस्ता फरमाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बोले सुभान अल्लाह। ये जो पेशरफ्त आपकी है, ये काबिल सताइश और काबिल दिल है माशाअल्लाह। अल्लाह आपको इसकी जज़ा दे। आप उलमा की ज़ियाफ़त का, उनकी खिदमत का, उनकी हौसला अफजाई और उनके मकाम मर्तबे के हिसाब से उनकी बारगाह में मोहब्बत नजर करते हैं, बड़ी बात है। हुजूर की सल्लल्लाहु के बाद हजरत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद सुल्तान रजा साहब की बारगाह में शाल पेश करेंगे। जनाब हाजी तौकीर साहब से हम मुल्तमिस हैं, हाजी
توقیر صاحب سے ہم گزارش کر رہے ہیں کہ آپ اسٹیج پہ تشریف لائیں. حاجی محمد توقیر صاحب تشریف لائیں گے اور مفتی سلطان رضا صاحب کی بارگاہ میں سوال پیش کریں گے. حاجی توقیر صاحب تشریف لا رہے ہیں. ماشاء اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، مسلک اعلیٰ حضرت، اصلاح معاشرہ کانفرنس. سبحان اللہ. پھر حضرت علامہ مفتی محمد علقمہ کوثر قادری صاحب کی نظر شان پیش کریں گے جناب مہتاب احمد عرف راجو بھائی. جناب مہتاب احمد عرف راجو بھائی آپ سے اپیل ہم کریں گے کہ تشریف لائیں. جناب مہتاب احمد عرف راجو بھائی. اور بھی جو لوگ نظر کرنے والے ہیں وہ اسٹیج کے قریب آ جاتے تو بہت ان کا کرم ہو جاتا. جناب سلام وارث صاحب جو مکھیا جی ہیں ان سے بھی اپیل کریں گے اسٹیج کے ممبر کے دائز کے قریب آئیں. جناب محمد اور نور الہدا صاحب آپ بھی ہماری آواز سماعت کر رہے ہیں تو اسٹیج کے قریب آئیں. جناب کوثر صاحب اور جناب حافظ محمد شمس الحق صاحب جو جامع مسجد ہیں اور محمد نعیم اشرف. پھر ہمارے ادارے کے جو صدر المدرسین ہیں حضرت شاعر اسلام نوشاد مصباحی صاحب کو جناب سلام وارث مکھیا جی نوشاد مصباحی صاحب. سبحان اللہ. پھر جناب مولانا علامہ حبیب الرحمان صاحب کو حضرت علامہ محمد شاداب رضا ثقافی صاحب جو صدر المدرسین ہیں وہ پیش کریں گے جناب حبیب الرحمان صاحب کو. سبحان اللہ. سبحان اللہ. شاعر اسلام انجینئر ارشد اقبال اشرفی صاحب. حضرت علامہ محمد شاداب ثقافی صاحب کو جناب ڈاکٹر سرفراز وارث امجدی صاحب محتمم جامعہ حاضر. سبحان اللہ. یہ بہت اچھی بات ہے. سبحان اللہ. اپنے اساتذہ کی بھی حوصلہ افزائی ماشاء اللہ. پھر جناب انجینئر ارشد اقبال اشرفی صاحب کو جناب نور الہدا صاحب اسٹیج پہ تشریف لائیں. جناب انجینئر ارشد اقبال اشرفی صاحب کو شال اور شاہ عالم صاحب. جناب شاہ عالم صاحب. جناب شاہ عالم صاحب. اور پھر پیر طریقت خلیفہ حضور معمار ملت خلیفہ حضور گلزار ملت حضرت علامہ الحاج وسیم اکرم رضوی صاحب کو جناب کوثر صاحب شال اور گلدستہ پیش کریں گے. جناب کوثر صاحب سے ملتمس ہیں ماشاء اللہ آپ تشریف لائیں. پھر ناظم جامعۃ الزہرا بھرپور حضرت علامہ غلام محی الدین صاحب کی بارگاہ میں حافظ محمد شمس الحق صاحب جو خطیب امام ہیں چاند پاری کے جامع مسجد کے وہ تشریف لائیں گے اور حضرت کو گلدستہ اور پھول پیش کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور جناب حافظ القاری نقیب اہل سنت محمد اعجاز صاحب کی شال پوشی اور گل پوشی کریں گے نعیم اللہ عرف گڈو صاحب. نعیم اللہ عرف گڈو صاحب نقیب اہل سنت محمد اعجاز صاحب کی شال پوشی اور گل پوشی فرمائیں گے. شکریہ. سبحان اللہ. بہت ہی خوبصورت منظر ہے. ہم آپ سب کے ملتمس ہیں ماشاء اللہ. کہا گیا کہ پہلی بار چاند پانی میں ایسا ہوا لیکن پہلی بار گلدستے بھی ہمارے ہاتھ میں. تقریباً ہم بھی 22-23 سال سے جلسہ پڑھ رہے ہیں لیکن اناؤنسر تک یہ گلدستہ پہنچ نہیں.
چاند پالی میں آنے کے بعد ہی کسی نقیب اور کسی اناؤنسر کو دستخط دیا گیا ہے. سبحان اللہ. اللہ چاند پالی کے مسلمانوں کو سلامت رکھے. اور جن حضرات کو حفاظ کرام کو ہدیہ پیش کرنا ہے وہ ایک طرف سے آئیں اور اپنا ہدیہ پیش کریں.